अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मैं आज जो आपको दम तिलावत करके सुनाने लगा हूँ, ये इतना अच्छा है कि जितना भी दुश्मन आपका भारी हो, आप पर जादू कर रहा हो, आपको तावीज़ात कर रहा हो, आपके ऊपर जिन्नात मुसल्लत कर रहा हो, या कोई भी किसी भी तरीके से आपको तंग कर रहा हो, आपकी ज़िंदगी अजीर्ण कर दी हो, तो ये ऐसा अमल है, ये ऐसा दम है कि उस पर ही पलट कर नुकसान उसका करेगा, आपको महफूज रखेगा। ये इंतहाई ताकतवर दम है। आपने सुबह नमाज फ़जर से पहले या नमाज फ़जर के फ़ौरन बाद इसको आपने सुनना है और अपने ऊपर, अपने हाथों के ऊपर फूंक मार के अपने तमाम जिस्म के ऊपर फेर लेना है। अगर घर में बच्चे हों, बीवी हों, फैमिली जो भी हो घर में, अब जितने भी अफराद हों, उनके ऊपर भी आपने ऐसे ही, उनको भी पास ही बिठा लेना है और उनके ऊपर भी आपने ऐसे ही हाथों के ऊपर फूंक मार के आपने उनको दम कर देना है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा सख्खिरनी अअदाई कमा सख्खरत अर्रीह लिसुलैमान बिन दाऊद अलैहिस्सलाम वलय्यनहुम कमा लय्यनतल हदीद लिदाऊद अलैहिस्सलाम वदल्लिलहुम कमा दल्ललत फिरऔन लिमूसा अलैहिस्सलाम वक़हहिरहुम कमा क़हहरत अबा जहल मुहम्मदिन अलैहिस्सलाम बिहक़्क़ि काफ़हा या ऐन साद वबिहक़्क़ि आमीम ऐन सीन क़ाफ़ सुम्मुम बुक्मुन उम्युन फहुम ला यरजिऊन सुम्मुम बुक्मुन उम्युन फहुम ला यअक़िलून सुम्मुम बुक्मुन उम्युन फहुम ला युबसिरून इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन फसयक्फ़ीकहुमुल्लाहु व हुवस समीउल अलीम वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सख्खिरनी अअदाई कमा सख्खरत अर्रीह लिसुलैमान बिन दाऊद अलैहिस्सलाम वलय्यनहुम कमा लय्यनतल हदीद लिदाऊद अलैहिस्सलाम वदल्लिलहुम कमा दल्ललत फिरऔन लिमूसा अलैहिस्सलाम वक़हहिरहुम कमा क़हहरत अबा जहल मुहम्मदिन अलैहिस्सलाम बिहक़्क़ि काफ़हा या ऐन साद वबिहक़्क़ि हामीम ऐन सीन क़ाफ़ सुम्मुम बुक्मुन उम्युन फहुम ला यरजिऊन सुम्मुम बुक्मुन उम्युन फहुम ला यअक़िलून सुम्मुम बुक्मुन उम्युन फहुम ला युबसिरून इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन फसयक्फ़ीकहुमुल्लाहु व हुवस समीउल अलीम वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सख्खिरनी अअदाई कमा सख्खरत अर्रीह लिसुलैमान बिन दाऊद अलैहिस्सलाम वलय्यनहुम कमा लय्यनतल हदीद लिदाऊद अलैहिस्सलाम वदल्लिलहुम कमा दल्ललत फिरऔन लिमूसा अलैहिस्सलाम वक़हहिरहुम कमा क़हहरत अबा जहल मुहम्मदिन अलैहिस्सलाम बिहक़्क़ि काफ़हा या ऐन साद वबिहक़्क़ि हामीम ऐन सीन क़ाफ़ सुम्मुम बुक्मुन उम्युन फहुम ला यरजिऊन सुम्मुम बुक्मुन उम्युन फहुम ला यअक़िलून सुम्मुम बुक्मुन उम्युन फहुम ला युबसिरून इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन फसयक्फ़ीकहुमुल्लाहु व हुवस समीउल अलीम वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सख्खिरनी अअदाई कमा सख्खरत अर्रीह लिसुलैमान बिन दाऊद अलैहिस्सलाम वलय्यनहुम कमा लय्यनतल हदीद लिदाऊद अलैहिस्सलाम वदल्लिलहुम कमा दल्ललत फिरऔन लिमूसा अलैहिस्सलाम वक़हहिरहुम कमा क़हहरत अबा जहल मुहम्मदिन अलैहिस्सलाम बिहक़्क़ि काफ़हा या ऐन साद वबिहक़्क़ि हामीम ऐन सीन क़ाफ़ सुम्मुम बुक्मुन उम्युन फहुम ला यरजिऊन सुम्मुम बुक्मुन उम्युन फहुम ला यअक़िलून सुम्मुम बुक्मुन उम्युन फहुम ला युबसिरून इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन फसयक्फ़ीकहुमुल्लाहु व हुवस समीउल अलीम वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
اللهم سخرني أعدائي كما سخرت الريح لسليمان بن داود عليه السلام ولينهم كما لينت الحديد لداوود عليه السلام وذللهم كما ذللت فرعون لموسى عليه السلام وقهرهم كما قهرت أبا جهل محمد عليه السلام بحق كافا يا عين صاد وبحق حاميم عين سين قاف سم بكم عمي فهم لا يرجعون سم بكم عمي فهم لا يعقلون سم بكم عمي فهم لا يبصرون إياك نعبد وإياك نستعين فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم سخرني أعدائي كما سخرت الريح لسليمان بن داود عليه السلام ولينهم كما لينت الحديد لداود عليه السلام وذللهم كما ذللت فرعون لموسى عليه السلام وقهرهم كما قهرت أبا جهل محمد عليه السلام بحق كافا يا عين صاد وبحق حاميم عين سين قاف سم بكم عمي فهم لا يرجعون سم بكم عمي فهم لا يعقلون سم بكم عمي فهم لا يبصرون إياك نعبد وإياك نستعين فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم سخرني أعدائي كما سخرت الريح لسليمان بن داود عليه السلام ولينهم كما لينت الحديد لداود عليه السلام وذللهم كما ذللت فرعون لموسى عليه السلام وقهرهم كما قهرت أبا جهل محمد عليه السلام بحق كافا يا عين صاد وبحق حاميم عين سين قاف سم بكم عمي فهم لا يرجعون سم بكم عمي فهم لا يعقلون سم بكم عمي فهم لا يبصرون إياك نعبد وإياك نستعين فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم سخرني أعدائي كما سخرت الريح لسليمان بن داود عليه السلام ولينهم كما ليلت الحديد لداود عليه السلام وذللهم كما ذللت فرعون لموسى عليه السلام وقهرهم كما قهرت أبا جهل محمد عليه السلام بحق كافا يا عين صاد وبحق حاميم عين سين قاف سم بكم عمي فهم لا يرجعون سم بكم عمي فهم لا يعقلون سم بكم عمي فهم لا يبصرون إياك نعبد وإياك نستعين فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم سخرني أعدائي كما سخرت الريح لسليمان بن داود عليه السلام ولينهم كما لينت الحديد لداود عليه السلام وذللهم كما ذللت فرعون لموسى عليه السلام وقهرهم كما قهرت أبا جهل محمد عليه السلام بحق كافا يا عين صاد وبحق حاميم عين سين قاف سم بكم عمي فهم لا يرجعون سم بكم عمي فهم لا يعقلون سم بكم عمي فهم لا يبصرون إياك نعبد وإياك نستعين فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم سخرني أعدائي كما سخرت الريح لسليمان بن داود عليه السلام ولينهم كما لينت الحديد لداود عليه السلام وذللهم كما ذللت فرعون لموسى عليه السلام وقهرهم كما قهرت أبا جهل محمد عليه السلام بحق كافا يا عين صاد وبحق حاميم عين سين قاف سم بكم عمي فهم لا يرجعون سم بكم عمي فهم لا يعقلون سم بكم عمي فهم لا يبصرون إياك نعبد وإياك نستعين فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم والحمد لله رب العالمين. اللهم سخرني أعدائي كما سخرت الريح لسليمان بن داود عليه السلام
ولينهم كما لينت الحديد لداود عليه السلام، وذللهم كما ذللت فرعون لموسى عليه السلام، وقهرهم كما قهرت أبا جهل محمد عليه السلام، بحق كافا يا عين صاد، وبحق حاميم عين سين قاف، سم بكم عمي فهم لا يرجعون، سم بكم عمي فهم لا يعقلون، سم بكم عمي فهم لا يبصرون. إياك نعبد وإياك نستعين، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.